बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़्लाइट की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं और आपकी जेब पर बोझ बढ़ता जा रहा है। क्या आप जानते हैं कि साल 2026 में पाकिस्तान के लिए सस्ती फ़्लाइट बुक करना अब सिर्फ किस्मत की बात नहीं रही, बल्कि एक मुकम्मल साइंस बन चुकी है। अगर आप बरतानिया, यूरोप, कनाडा या खलीजी ममालिक से पाकिस्तान जाने का प्लान बना रहे हैं और वही पुरानी वेबसाइट्स पर सर्च करके थक चुके हैं, तो रुक जाइए, क्योंकि आज मैं आपको वो खुफिया स्ट्रेटजी बताने वाला हूं जो एयरलाइंस आपसे छुपाती हैं। हम सिर्फ टिकट की कीमत नहीं देखेंगे, बल्कि बैगेज अलाउंस, ट्रांजिट टाइम और वो छुपे हुए अखराजात भी निकालेंगे जो आपके सस्ते टिकट को आखिर में महंगा बना देते हैं। इस वीडियो के आखिर तक आपके पास एक ऐसा रोड मैप होगा कि आप 2026 की अपनी फैमिली ट्रिप पर सैकड़ों डॉलर्स या पाउंड्स बचा सकेंगे। सबसे पहले बात करते हैं उस गोल्डन विंडो की जब आपको अपनी बुकिंग शुरू करनी चाहिए। अक्सर लोग समझते हैं कि आखिरी लम्हे पर लास्ट मिनट डील्स मिल जाएंगी, लेकिन पाकिस्तानी रूट पर यह फार्मूला बिल्कुल काम नहीं करता। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए सस्ती तरीन बुकिंग का बेहतरीन वक्त सफ़र से कम 5 से 6 माह पहले है। अगर आपने जुलाई की गर्मियों की छुट्टियां या दिसंबर के सीज़न में जाना है, तो आपकी सर्च जनवरी या फरवरी में शुरू हो जानी चाहिए। याद रखिए, जैसे जैसे जहाज़ की सीटें भरती हैं, एयरलाइन का कंप्यूटर सिस्टम खुद ब खुद कीमतें बढ़ा देता है। अब आते हैं एक बहुत अहम नुक्ते पर, पीक सीज़न बामुकाबला ऑफ पीक सीज़न। हम सब जानते हैं कि ईदैन, दिसंबर की छुट्टियां और जुलाई अगस्त में रेट्स दुगने हो जाते हैं, लेकिन यहाँ एक ट्रिक है। अगर आप अपनी तारीखों में सिर्फ 3 से 4 दिन की लचक या फ्लेक्सिबिलिटी रखें, तो कीमतों में बड़ा फ़र्क आ सकता है। मिसाल के तौर पर जुमा या इतवार के बजाय मंगल या बुध को फ्लाई करना हमेशा सस्ता पड़ता है। 2026 में एयरलाइंस के नए एल्गोरिदम मिड वीक ट्रैवल को ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं। पाकिस्तान जाने के लिए आपके पास 2 बड़े ऑप्शंस होते हैं, डायरेक्ट फ़्लाइट या वन स्टॉप कनेक्टिंग फ़्लाइट। PIA या ब्रिटिश एयरवेज जैसी डायरेक्ट फ़्लाइट्स वक्त तो बचाती हैं, लेकिन क्या ये वाकई ही सस्ती हैं? अक्सर औकात एमिरेट्स, कतर एयरवेज, इत्तेहाद या गल्फ एयर जैसी एयरलाइंस जो दुबई, दोहा या अबू धाबी में स्टॉप ओवर देती हैं, वो ना सिर्फ सस्ती होती हैं, बल्कि उनकी सर्विस और कंफर्ट लेवल भी बेहतर होता है। लेकिन यहाँ एक ट्रैप है जिससे आपको बचना है, और वो है ट्रांजिट टाइम। अगर आपको सस्ते टिकट के चक्कर में एयरपोर्ट पर 12 घंटे गुजारने पड़ते हैं और वहाँ खाने पीने पर आपके इजाफी पैसे खर्च हो रहे हैं, तो वो टिकट सस्ता नहीं रहा। हमेशा टोटल जर्नी टाइम और कीमत का मुआवजा करें। एक और चीज़ जो हम देसी मुसाफिर अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, वो है बैगेज अलाउंस। हम पाकिस्तान जब घर जाते हैं तो तोहफे तहफ़ से भरे हुए सूट के साथ होते हैं। एक एयरलाइन आपको 700 पाउंड में 30 किलोग्राम दे रही है, जबकि दूसरी 800 पाउंड में 40 किलोग्राम प्लस 10 किलो हैंड कैरी भी दे रही है। अगर आपने एक्स्ट्रा बैगेज के पैसे एयरपोर्ट पर दिए तो वो आपको बहुत महंगा पड़ेगा। इसलिए हमेशा टोटल कॉस्ट निकालें, यानी टिकट की कीमत प्लस इजाफी सामान की फ़ीस। 2026 में कई एयरलाइंस लाइट फेयर्स मुतारिफ करा रही हैं। वहाँ सिर्फ हैंड कैरी की इजाज़त होती है, इसलिए बुकिंग करते वक्त इकॉनमी क्लास की मुख्तलिफ कैटेगरीज़ को गौर से पढ़ें। आइए अब बात करते हैं उन सर्च इंजन्स की जहां आपको कीमतें चेक करनी है। क्या आप अब भी सिर्फ एक ही वेबसाइट पर भरोसा करते हैं? ये आपकी सबसे बड़ी गलती हो सकती है। आपको गूगल फ्लाइट्स, स्काई स्कैनर और मोमांडो जैसे प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन एक ख़ास तरीके से। हमेशा इनकॉग्निटिव मोड या प्राइवेट ब्राउजिंग इस्तेमाल करें, ताकि वेबसाइट्स को ये पता ना चले कि आप बार बार एक ही रूट सर्च कर रहे हैं, वरना वो कीमतें बढ़ाकर दिखाएंगी। यहाँ एक बहुत ही ख़ास प्रो टिप है जो आपके बहुत काम आएगी। बाज़ औक़ात मल्टी सिटी बुकिंग करना ज़्यादा सस्ता पड़ता है। मसलन अगर आप लंदन से लाहौर जा रहे हैं तो वापसी की फ़्लाइट इस्लामाबाद से लंदन की बुक करें, अगर आपका घर दोनों के बीच में है। इससे बाज़ औक़ात सिस्टम आपको बेहतर रेट्स दे देता है। 2026 में एक नया ट्रेंड प्रीमियम इकॉनमी का भी है। अगर आपकी फ़्लाइट लंबी है, जैसे अमेरिका या कनाडा से, तो बाज़ औक़ात प्रीमियम इकॉनमी के रेट्स बिज़नेस क्लास से बहुत कम लेकिन आम इकॉनमी से थोड़े ज़्यादा होते हैं, मगर इसमें बैगेज अलाउंस ज़्यादा मिल जाता है जो आपकी बचत करवा देता है। जैसे ही हम इस स्ट्रेटजी के अगले मरहले पर पहुँचते हैं, वहाँ एक ऐसी चीज़ है जो 90% मुसाफिर नहीं जानते। ये ताल्लुक़ रखता है आपके क्रेडिट कार्ड्स और लॉयल्टी प्रोग्राम से।
کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی ہر فلائٹ آپ کو اگلی بار مفت سفر کروا سکتی ہے یا کم از کم آپ کو فری اپ گریڈ دلا سکتی ہے؟ بات ہو رہی ہے ان لائلٹی پروگرامز اور مائلز کی جنہیں اکثر اوورسیز پاکستانی یہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں کہ یہ صرف بزنس کلاس والوں کے لیے ہیں۔ یہ آپ کی سب سے بڑی غلطی ہے۔ اگر آپ سال میں ایک بار بھی پاکستان جاتے ہیں تو ایمریٹس کے اسکائی ورڈز، قطر کے پریویلیج کلب اور برٹش ایئر ویز کی ایگزیکٹو کلب کی ممبرشپ ضرور لیں۔ یہ بالکل فری ہوتی ہے۔ 2026 تک ان پروگرامز میں اتنی جدت آ چکی ہے کہ آپ صرف فلائٹ سے نہیں بلکہ اپنے روزمرہ کے کریڈٹ کارڈ کے خرچوں سے بھی مائلز جمع کر سکتے ہیں۔ تصور کریں کہ آپ نے پورا سال اپنے گروسری بلز کارڈ سے ادا کیے اور جب پاکستان جانے کا وقت آیا تو آپ کو ٹکٹ ڈسکاؤنٹ یا فری بیگیج اپ گریڈ مل گیا۔ یہ وہ بچت ہے جو سیدھی آپ کی جیب میں جاتی ہے۔ اگلا اہم پوائنٹ ہے ایئر لائن ریفنڈ پالیسیز اور فلیکسیبلٹی۔ کرونا کے بعد سے ایئر لائنز نے اپنے قوانین کافی سخت کر دیے ہیں۔ سستا ترین ٹکٹ خریدتے وقت یہ ضرور دیکھیں کہ کیا وہ ریفنڈیبل ہے۔ اکثر نان ریفنڈیبل ٹکٹس 50 سے 100 پاؤنڈ سستا تو ہوتا ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ آپ کا پلان بدل جائے تو آپ کے سارے پیسے ڈوب سکتے ہیں۔ میرا مشورہ ہے کہ ہمیشہ اکانومی فلیکس یا اکانومی پلس آپشنز پر غور کریں، جہاں معمولی اضافی رقم کے عوض آپ کو تاریخ بدلنے کی سہولت ملتی ہے۔ 2026 میں ٹریول انشورنس اب کوئی چوائس نہیں بلکہ ایک ضرورت بن چکی ہے۔ ایک اچھی ٹریول انشورنس آپ کو فلائٹ کینسل ہونے یا سامان گم ہونے کی صورت میں بڑے مالی نقصان سے بچا سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں موبائل ایپس کے جادو کی۔ کیا آپ نے کبھی نوٹس کیا ہے کہ ایئر لائن کی اپنی آفیشیل ایپ پر کبھی کبھی ویب سائٹ سے بہتر ریٹس مل جاتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایئر لائنز چاہتی ہیں کہ آپ ان کے ساتھ براہ راست جڑے رہیں۔ 2026 میں کئی ایئر لائنز ایپ اونلی ڈیلز دے رہی ہیں۔ اپنی پسندیدہ ایئر لائن کی نوٹیفیکیشنز آن رکھیں، خاص طور پر ستمبر اور جنوری کے مہینوں میں جب اینول سیلز لگتی ہیں۔ اگر آپ اس وقت بکنگ کر لیتے ہیں تو آپ سیزن کے مہنگے ٹکٹ سے بچ سکتے ہیں۔ ایک اور چھپی ہوئی ٹپ کرنسی کنورژن کے بارے میں ہے۔ جب آپ کسی غیر ملکی ویب سائٹ سے ٹکٹ بک کر رہے ہوں تو ہمیشہ لوکل کرنسی میں ادائیگی کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ برطانیہ میں ہیں تو پاؤنڈز میں پے کریں، اگر یورپ میں ہیں تو یورو میں۔ اکثر ویب سائٹس اپنا ایکسچینج ریٹ بہت زیادہ رکھتی ہیں، جس سے ٹکٹ کی قیمت خاموشی سے 5 سے 7% بڑھ جاتی ہے۔ اپنے بینک کا کارڈ استعمال کریں جو بہتر ریٹس فراہم کرتا ہو۔ پاکستان کے مختلف ایئرپورٹس کا موازنہ کرنا بھی آپ کی اسٹریٹجی کا حصہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا گھر گجرات یا جہلم میں ہے تو صرف لاہور ایئرپورٹ پر ہی نظر نہ رکھیں بلکہ اسلام آباد اور سیالکوٹ ایئرپورٹ کی فلائٹس بھی چیک کریں۔ سیالکوٹ ایئرپورٹ پر اکثر انٹرنیشنل ایئر لائنز بہت کمپیٹیٹیو ریٹس دیتی ہیں کیونکہ وہ اس روٹ پر اپنا مارکیٹ شیئر بڑھانا چاہتی ہیں۔ بہت سے مسافر یہ پوچھتے ہیں کہ کیا ٹریول ایجنٹ کے پاس جانا چاہیے یا خود آن لائن بکنگ کرنی چاہیے؟ 2026 کی حقیقت یہ ہے کہ آن لائن سسٹم بہت ایڈوانس ہو چکے ہیں، لیکن اگر آپ ایک بڑی فیملی کے ساتھ سفر کر رہے ہیں، مثلا 6 سے زیادہ لوگ، تو ایک اچھا ٹریول ایجنٹ آپ کو گروپ فیئرز دلا سکتا ہے جو ویب سائٹ پر دستیاب نہیں ہوتے، لیکن اکیلے یا کپل کے لیے آن لائن سیلف سرچ ہی بہترین طریقہ ہے۔ ویڈیو کے اس حصے تک پہنچتے پہنچتے آپ کو یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ سستی فلائٹ صرف سرچ بٹن دبانے کا نام نہیں بلکہ یہ صحیح وقت، صحیح کرنسی اور صحیح ایئر لائن کے انتخاب کا مجموعہ ہے۔ جب آپ اپنی اگلی پاکستان ٹرپ پلان کریں تو ان تمام پوائنٹس کو ایک چیک لسٹ کی طرح استعمال کریں۔ آخر میں ایک ایسی بات جو شاید آپ کا سفر ہی بدل دے۔ سفر کی قیمت صرف پیسوں میں نہیں ہوتی بلکہ آپ کی مینٹل پیس یا ذہنی سکون میں بھی ہوتی ہے۔ اگر ایک فلائٹ 20 پاؤنڈ سستی ہے لیکن اس کا لے اوور کسی ایسے ملک میں ہے جہاں آپ کو ٹرانزٹ ویزا کی ضرورت ہے یا جہاں سیکیورٹی کے مسائل ہیں، تو وہ 20 پاؤنڈ کی بچت آپ کو بہت بھاری پڑ سکتی ہے۔ ہمیشہ اپنے سکون اور سہولت کو ترجیح دیں۔ آپ کا اگلا سفر پاکستان کے لیے نہ صرف سستا ہو بلکہ خوشیوں بھرا بھی ہو۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کا پسندیدہ ایئر لائن روٹ کون سا ہے اور کیا آپ نے کبھی مائلز کے ذریعے فری ٹکٹ حاصل کیا ہے؟ آپ کا تجزیہ کسی دوسرے بھائی یا بہن کے کام آ سکتا ہے۔ اس طرح کی مزید ٹریول اسٹریٹجیز اور اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل پر مبنی ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔
اپنا بہت خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔